16 जुलाई 1945 ये वो दिन था जब दुनिया को तबाह करने वाले हथियार एटम बम का पहली बार टेस्ट किया जा रहा था। ये एक तारीखी लम्हा था क्योंकि दुनिया में एक ऐसा वेपन बन चुका था जो हमेशा के लिए दुनिया को बदल देगा। एटॉमिक बम बनाने वाले फिजिक्स के माहिर जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर को ये बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि इनका बनाया हुआ एटम बम दुनिया के लिए किस कदर खौफनाक और ख़तरनाक साबित होगा। इसकी वजह से होने वाली तबाही को अपनी आंखों से देखने के बाद ओपेनहाइमर ने मशहूर तबसरा किया, नाउ आई एम बिकम डेथ द डिस्ट्रॉयर ऑफ द वर्ल्ड्स। इस एटम बम ने ओपेनहाइमर को कैसे तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया, ये इनोवेशन तबाही में कैसे बदल गए। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में अमेरिका की फतह में ओपेनहाइमर ने बहुत अहम किरदार अदा किया था, लेकिन जिस शख्स की वजह से अमेरिका जंग जीता था उसी को दुनिया के सामने जलील और रुसवा आखिर क्यों किया था। अस्सलाम वालेकुम, ज़फ़र इकबाल थिंक की वीडियोस में एक बार फिर खुश आमदीद। दोस्तों, ओपेनहाइमर ने अपनी ज़िंदगी में बहुत से कारनामे सर अंजाम दिए थे, लेकिन तारीख में इसे एटम बम बनाने की वजह से याद रखा जाएगा। 1904 में पैदा होने वाले ओपेनहाइमर ने 18 साल की उम्र में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में केमिस्ट बनने के लिए दाखिला लिया। बीमार पड़ जाने की वजह से वो पूरा साल क्लासेस ना ले सके, लेकिन फिर भी इसने 4 साल डिग्री 3 सालों में ही कंप्लीट कर ली। केमिस्ट बनने के साथ साथ इन्हें फिजिक्स में भी बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करने के बाद वो थ्योरेटिकल फिजिक्स की तालीम हासिल करने के लिए जर्मनी चले गए और सिर्फ 23 साल की उम्र में इन्होंने डॉक्टरेट की डिग्री हासिल कर ली। इसकी नेचर थी कि वो ज़्यादा लोगों से बातचीत नहीं करते थे, वो ज़्यादा वक्त अपनी रिसर्च में ही मगन रहते थे। ओपेनहाइमर जर्मनी से यूएस से वापस आए और अपनी रिसर्च में दोबारा मसरूफ़ हो गए। यहाँ तक इनका एटम बॉम्ब से किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं था, लेकिन फिर यूरोप में हिटलर का उरूज शुरू हुआ और हिटलर ने चंद जर्मन साइंसदानों को दुनिया का ताकतवर तरीन हथियार बनाने का टास्क दिया। और फिर यहाँ अल्बर्ट आइंस्टाइन सामने आते हैं। अल्बर्ट आइंस्टाइन को हिटलर के इस खतरनाक इरादे का बखूबी अंदाज़ा था, तो आइंस्टाइन ने अमेरिकी सदर रोज़वेल्ट को एक ख़त लिखा कि हमें भी इस तरह का हथियार बनाना चाहिए, वरना मुस्तक़बिल में हिटलर हम पर हावी हो जाएगा। अमेरिकी सदर ने इस ख़त पर फौरी कार्रवाई की और अमेरिकी फ़ौजी क़यादत को यह हुक्म दिया कि एटम बम पर रिसर्च फ़ौरन स्टार्ट की जाए। इस मंसूबे को मैनहट्टन प्रोजेक्ट कहा जाता है। मैनहट्टन प्रोजेक्ट को बहुत राज में रखा गया था। अगर आइंस्टाइन ये ख़त ना लिखता तो शायद एटम बम कभी भी ना बनता। अगरचे बहुत से लोगों का ख्याल था कि आइंस्टाइन को इस मंसूबे के लिए चुना जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि फ़ौज को इसके जर्मन बैकग्राउंड और कम्युनिस्ट पार्टी से मुमकिन ताल्लुकात का शुबा था। इसलिए मैनहट्टन मंसूबे की सरबराही ओपेनहाइमर के सुपुर्द कर दी गई। इसके बावजूद ओपेनहाइमर और दीगर साइंटिस्ट आइंस्टाइन के ख्यालात से इत्तफाक करते थे और वो भी चाहते थे कि अमेरिका को एटम बम बना लेना चाहिए। इस मंसूबे की तकमील के लिए न्यू मैक्सिको के करीब एक शहर बसाया गया जिसको लॉस एलामोस कहा जाता है। अमेरिकी हुकूमत ने इस मंसूबे पर भारी इन्वेस्टमेंट की। 1945 में इस वक्त इस मंसूबे पर $2 अरब खर्च किया गया था। यह मंसूबा अमेरिकी तारीख में सबसे अहम और खुफिया मंसूबा था, लेकिन इस राज को राज रखना अमेरिकी फ़ौज के लिए बहुत मुश्किल था। तकरीबन 1,30,000 वर्कर्स मैनहट्टन प्रोजेक्ट में काम करते थे, जिनमें से हर एक का इंतखाब सख्त जांच पड़ताल के बाद किया गया था ताकि हसास मालूमात को लीक होने से बचाया जा सके। इनमें साइंटिस्ट, टेक्नीशियंस, रिसर्चर्स समेत आम मुलाजमीन भी शामिल थे। सबको ये हिदायत की गई थी कि वो प्रोजेक्ट के बारे में किसी से भी कोई बात ना करें, यहाँ तक कि अपनी फैमिली के साथ भी कोई मालूमात शेयर ना करें। यहाँ कोई एक दूसरे को इसके असली नाम से नहीं जानता था, सब जाली नामों का इस्तेमाल करते थे और इस असूल की किसी भी खिलाफ वर्जी के नतीजे में सख्त से सख्त सज़ा दी जाती थी। यहाँ जो भी खतूत आते थे वो भी जाली एड्रेस पर आते थे। इसके लिए PO बॉक्स 1663 न्यू मैक्सिको का इस्तेमाल किया जाता था। वसूल होने वाले तमाम खतूत को खोला जाता और इनका जायज़ा लिया जाता था और इसके बाद ही इन्हें आगे भेजा जाता था। इसी तरह यहाँ से भेजे जाने वाले लेटर्स भी पहले पढ़े जाते थे। सख्त सिक्योरिटी प्रोटोकॉल में इस बात को यकीनी बनाया गया था कि कोई भी शख्स एंट्री पास के बगैर प्रोजेक्ट साइट में दाखिल ना हो सके और एग्जिट पास के बगैर बाहर ना निकल सके। दिलचस्प बात यह है कि वहाँ पैदा होने वाले बच्चों के बर्थ सर्टिफिकेट में शहर का नाम दर्ज नहीं था। इसकी बजाय सिर्फ PO बॉक्स 1663 का इस्तेमाल किया जाता था।
یہ سب اس لیے کیا جاتا تھا تاکہ ایٹم بم کے متعلق کوئی بھی معلومات لیک نہ ہو سکے۔ اوپن ہائمر مین ہیٹن پروجیکٹ سے پہلے نیوکلیئر فیوژن پر ریسرچ کر چکے تھے۔ یہ ایک ایسا ری ایکشن ہوتا ہے جس میں ایٹم کو تقسیم کر کے بہت بڑی مقدار میں انرجی حاصل کی جاتی ہے۔ قدرتی طور پر پایا جانے والا سب سے بھاری ایلیمنٹ یورینیم ہوتا ہے۔ یورینیم میں 92 پروٹونز اور 146 نیوٹرونز ہوتے ہیں۔ پروٹونز اور نیوٹرونز کو اگر جمع کیا جائے تو یورینیم کا ٹوٹل ماس 238 حاصل ہوتا ہے۔ سائنسدانوں نے کافی تجربات اور ریسرچ کے بعد یہ نتیجہ حاصل کیا کہ اگر یورینیم 238 پر ایک خاص پروسیس کیا جائے تو اس میں سے ہمیں یورینیم 235 حاصل ہوتا ہے۔ یہ ایک انتہائی انسٹیبل ایلیمنٹ ہے۔ اگر یورینیم 235 پر ایک نیوٹرون کی بمبارڈمنٹ کی جائے تو یورینیم کے ایٹم تقسیم ہو جاتے ہیں اور اس سے ناقابل یقین حد تک انرجی پیدا ہوتی ہے۔ تقسیم ہونے کے بعد اس میں سے نئے نیوٹرونز نکلتے ہیں جو دوبارہ سے یورینیم 235 سے ٹکراتے ہیں اور یہ ری ایکشن چلتا رہتا ہے۔ یہ ری ایکشن چند مائکرو سیکنڈز میں کمپلیٹ ہو جاتا ہے اور اس ری ایکشن کے نتیجے میں ہمیں ایک زوردار دھماکہ اور بہت سی انرجی دیکھنے کو ملتی ہے۔ اگر ایک نیوکلیر بم کو ایک TNT بم سے کمپیئر کیا جائے تو یہ ایسے ہی ہوگا جیسے ہاتھی اور چیوٹی کا موازنہ کرتے ہیں۔ اب آپ اس بات کا اندازہ لگا لیں کہ 1 کلو ایٹم بم 3500 کلو گرام TNT بم کے برابر ہوتا ہے۔ ایٹم بم میں یورینیم استعمال کرنے کا سب سے بڑا نقصان یہ تھا کہ یہ قدرتی ایلیمنٹ ہے اور یہ ایک مخصوص مقدار میں ہی دستیاب ہوتا ہے۔ اسی طرح سائنسدانوں نے ایک نیا مصنوعی عنصر پلوٹونیم 239 تیار کیا جو زیادہ غیر مستحکم تھا اور اسے زیادہ مقدار میں پیدا کیا جا سکتا تھا۔ امریکہ کو پروجیکٹ مین ہیٹن کمپلیٹ کرنے کی بہت زیادہ جلدی تھی کیونکہ ورلڈ وار 2 چل رہی تھی اور امریکہ کو یہ خطرہ بھی تھا کہ جرمنی کہیں ان سے پہلے ایٹم بم تیار نہ کر لے۔ دوستو، آخرکار 16 جولائی 1945 کو دنیا کا پہلا ایٹم بم بن چکا تھا اور اب اس کو ٹیسٹ کرنے کی باری تھی۔ جب لٹل بوائے نامی ایٹم بم کو ڈیٹونیٹ کیا گیا تو اس کی شدت دیکھ کر ساری دنیا خوف زدہ ہو گئی۔ اوپن ہائمر اور دوسرے سائنسدان جو اس پروجیکٹ کے ساتھ وابستہ تھے وہ بھی اس شدت کو دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ انسانیت کو خطرے سے دوچار کرنے والا یہ ہتھیار اب انسان کے ہاتھ لگ چکا تھا۔ انسانیت پر اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں یہ جانے بغیر امریکہ نے 1945 کو جاپان کے شہر ناگاساکی اور ہیروشیما پر اس کو گرا دیا۔ ان 2 حملوں میں تقریباً 2.5 لاکھ انسان جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ ان حملوں کے 6 دن بعد جاپان نے امریکہ کے سامنے ہتھیار ڈال دیے اور اسی کے ساتھ ہی ورلڈ وار 2 کا اختتام ہو گیا۔ دوستو، یہیں پر آپ سوچ رہے ہوں گے کہ امریکہ اوپن ہائمر سے بہت زیادہ خوش ہوگا اور انہیں نوبل پرائز سے نوازا گیا ہوگا، لیکن ایسا ہرگز بھی نہیں ہوا تھا۔ اوپن ہائمر نے شروع میں بہت افسوس اور غم کا اظہار کیا کیونکہ اس کی اس تخلیق سے لاکھوں انسانوں کی جان جا چکی تھی۔ اس انسیڈنٹ نے انہیں اندر سے بری طرح توڑ کے رکھ دیا تھا اور انہوں نے خود کو دنیا سے الگ کر لیا تھا۔ 1949 میں سوویت یونین نے اپنا پہلا ایٹمی دھماکہ کیا جس نے امریکہ کو چونکا دیا۔ اوپن ہائمر کے ماضی کے روابط نے شکوک و شبہات کو جنم دیا، خاص طور پر چونکہ اس کے کچھ قریبی ساتھیوں کے کمیونسٹ پارٹی سے روابط تھے۔ امریکہ ان پر شک کرنے لگا اور ان کی جاسوسی کرنے لگا۔ ایک انکوائری ہوئی جس میں اوپن ہائمر کو سوویت یونین کا ایجنٹ قرار دیا گیا، لیکن اوپن ہائمر اس بات پر ڈٹے رہے کہ ان کا کمیونسٹ پارٹی اور سوویت یونین سے دور کا تعلق نہیں ہے۔ کسی کے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں تھا، لیکن فیصلہ پھر بھی ان کے خلاف آیا۔ جو شخص ایک وقت میں امریکیوں کی آنکھ کا تارا تھا، اسے ذلیل و رسوا کر دیا گیا۔ البرٹ آئنسٹائن سمیت سائنٹسٹ کمیونٹی نے اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھائی، لیکن کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ اگلے کئی سال تک اوپن ہائمر خاموشی سے زندگی گزارتا رہا۔ پھر اسے کینسر ڈائیگنوز ہوا اور وہ 1966 میں انتقال کر گیا۔ اس کی راہ کو ورجن آئی لینڈز کے ساحل پر بکھیر دیا گیا، جسے اوپن ہائمر بیچ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔